खुश आमदीद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है और चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें रोजाना हमारे शेफ मेराज एक रेसिपी तैयार करते हैं, आपके सामने बनाते हैं और हम चख भी लेते हैं जायका के कैसा बनाते हैं। माशाल्लाह रोजाना बहुत अच्छी डिशेस हमारे लिए तैयार करते हैं। सेगमेंट का नाम है इफ्तार मजेदार। वालेकुम सलाम। क्या हाल है, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मैक्सिकन कॉर्न राइस, मैक्सिकन कॉर्न राइस बना रहे हैं आज हम। बैठे हम कराची में, राइस मैक्सिको के खाएंगे। बिल्कुल, दुनिया ग्लोबल विलेज खाने चाहिए ना। हाँ, दुनिया ग्लोबल विलेज हो गई है। पता चला चांद पे लोग गए तो हलवा पूरी खा रहे। बिल्कुल। चलिए जी, क्या किस तरह बनेगा बताएं। अच्छा, इसमें पालक डलेगा। हाँ, और चॉप करके हमने रखा हुआ है। इसको हम पहले भगार करेंगे पालक का। जब ये भुन जाएगा उसके बाद इसमें कॉर्न डालेंगे। फिर इसमें मसाले जाएंगे, कुटी हुई मिर्चें, करी पाउडर और व्हाइट पेपर और नमक। ये चार चीजें इसमें जाएंगी। और चिकन स्टॉक पाउडर भी हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे। इसको भूनने के बाद राइस हमने भिगो के रखे हुए, ये फिर हम इसमें डाल देंगे और फिर इसको तो मैक्सिकन राइस में भी ये कुटी हुई लाल मिर्च जाती है। मैक्सिकन स्पाइसी होता है। अच्छा। हाँ, वो तो बहुत खाते हैं, बल्कि इससे भी ज्यादा एक एलापीनो उनकी एक मिर्च है, वो बहुत स्पाइसी होती है। अच्छा। दुनिया की सबसे स्पाइसी मिर्च वही है, वो खाते हैं वो। हमारे कराची पाकिस्तान में है मैक्सिकन रेस्टोरेंट? हैं, कम है। कम है ना? कम है। दुबई वगैरह में और वहाँ ज्यादा है। हाँ, पाकिस्तान ग्रिल में है कम। बहुत चलती है इनकी वहाँ दुबई में। बहुत चलती है, बहुत। क्या बात है। चले आप स्टार्ट लें। ग़ज़वा बदर पे हमारी गुफ्तगू हो रही है, साथ साथ हम कलाम भी सुन रहे हैं। अच्छा शाह साहब, जरा बताइए, हम पहुंचे थे, हजरत साद बिन मुआज तवाफ कर रहे थे। जी जी। तो ये बात आपकी खिदमत में अर्ज की गई है कि जो तसलसल है और बदर का, क्योंकि आज का हमारा प्रोग्राम ये है कि हमने पीछे के सारे सिलसिले को कंटिन्यू किया है, तो जल्दी से ये अर्ज कर दिया जाए कि सहाबा इकराम जो वहां से मुंतकिल हुए, उनके लिए जमीन को तंग कर दिया गया और उनके लिए हयात जिंदगी को तंग कर दिया गया। जो मुसलमान यहां पर आ गए तो आने के बाद नबी करीम अलैहिस्सलाम का इरादा यह था कि कुरानी आयात का जो नुज़ूल हुआ है उसके ज़िमन में सहाबा इकराम की अखलाकी और फिक्री तरबियत की जाए, उन अहकाम की तालीम उनको दी जाए। लेकिन मुशरिकीन मक्का बाज ना आए और वो आए दिन कोई ना कोई, जिसको गोरिल्ला जंग टाइप कहते हैं, कोई ना कोई वो हरकत कर ही रहे थे और खुद मदीना मुनव्वरा के अंदर मौजूद मुनाफिकीन के साथ उनके साजबाज थे और वो चाहते थे कि या तो मुसलमानों को अंदर से वो कोई खतरा नुकसान पहुंचाएं या बाहर से। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का अंदाजा लगा लिया था कि इनका सबसे बड़ा मकसद माल है। अगर इनको माली तौर पर थोड़ा से अगर यहां से हम परेशान करें और इनको रोकने की कोशिश करें तो ये हमारे साथ अमन के मुआहदे के लिए तैयार हो जाएंगे। उस वक्त हुजूर अलैहिस्सलाम को खबर पहुंची, ये हिजरत के 7वें महीने की बात है, सरकार को खबर पहुंची कि अबू जहल 300 बंदों के साथ मुल्क शाम से एक काफिला लेकर जा रहा है मक्का की तरफ और उसमें अच्छा खासा उनको मुनाफा भी हुआ है। सरकार अलैहिस्सलाम ने इस मौके को दुरुस्त जानते हुए अपने चचा हजरत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को यह हुक्म दिया कि आप 30 बंदे, 300 के मुकाबले में 30 बंदे ले जाएं और अबू जहल के काफिले को रोकें और उनको जरा थोड़ा सा सबक सिखाएं कि ये जो रोजाना का तुमने मसला चला हुआ है तो फिर हमारे अजाइम से भी तुम वाकिफ हो जाओ और ये शरारत करना छोड़ दो, जबकि हम मक्का छोड़ चुके हैं। ये बार्गेनिंग टेक्निक्स हैं, हिकमत अमली है जिसको आजकल वजीर खारजा या वजारत खारजा इस्तेमाल करते हैं। जी बिल्कुल जी। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत हमजा को भेजा तो हजरत हमजा ने उस अबू जहल के उस काफिले को रोक दिया। रोकने के बाद आप जानते हैं कि अबू जहल जो है वो किस कदर करख मिजाज, फिरौन ज़हन, नखुवत उसकी कहां पर है। लेकिन जब उसने ये देखा कि सामने हमजा आए हैं, लाए तो 30 बंदे हैं और हमारे साथ 300 बंदे हैं, लेकिन हमजा के आगे हम रुक नहीं पाएंगे, तो उसके हाथ पांव फूलने लगे और उसने जनाब जो है अपने उस काफिले के अंदर एक बुजुर्ग शख्स था जिसका एहतराम मुसलमान भी करते थे, उसकी यानी इंसाफ की वजह से उसको कहा, देखो तुम जाकर हमजा से ये कहो कि हमारे साथ सुलह करें और हमें जाने दें। हजरत हमजा ने कह दिया था कि किसी सूरत में हम इनको जाने नहीं देंगे और ये रोजाना इन्होंने जो काम किया, 13 साल हमें मक्का में तंग किया, सहाबा कराम पर उम्रे और उन्होंने तवाफ पर पाबंदी लगा दी, आए दिन मदीना मुनव्वरा के करीब आकर मुसलमानों को नुकसान पहुंचाते हैं। तो आज तो इन 300 को हम जमीन में दफन करेंगे अल्लाह और इनका माल भी उठाकर ले जाएंगे ताकि एक सबक बन जाए इनको। और ये मजबूरी थी, दिफाई पोजीशन थी, तंग आमद बरजंग आमद। लेकिन इसके बावजूद आप देखिए कि जब सुलह का पैगाम लेकर वो आदमी आया जो बूढ़ा और गोया के मतीन शख्स था, तो हजरत हमजा ने फौरन उसकी सुलह के पैगाम को कबूल किया और अपने काफिले को जाने दिया। इसका यह मतलब वाज़ेह तौर पर दुनिया को पैगाम जाता है
کہ جو اسلام کے خلاف تانا بنتے ہیں اور یہ بات کرتے ہیں کہ صحابہ کرام صحراؤں میں آ کر گویا کہ کسی کا قافلہ لوٹ لیتے تھے، کسی کو مار دیتے تھے، تو میں نے کہا جن کو مار کر 13 سال کے بعد مسلمانوں کو نکالا گیا، آج حضرت حمزہ کے ہاتھ میں ان کی گردن تھی اور ان کے 30 پہلوان مسلمانوں کے 30 بندے سے لڑنے کے لیے ان کی ٹانگیں کانپ رہی تھی اور وہ مسلمانوں کی تلوار کے نیچے آ گئے تھے، لیکن جب بات صلح اور کمپرومائز کی آئی تو مسلمانوں نے نہ ان کے مال پر نظر کی، نہ اپنی تلواریں ان کی گردن تک اٹھائی، بلکہ سریہ حمزہ پوری دنیا کو آئینہ دکھاتا ہے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو گویا کہ آشکارا کرتا ہے، اور آپ نے ان کو چھوڑ دیا اور معاہدہ طے کر جب لوٹ کر آئے تو سرکار نے یہ نہیں کہا تھا کہ صلح کر لینا، بلکہ فرمان کو روکو، لیکن جب حضرت حمزہ نے کہا کہ حضور فلاں بندہ آیا تو اس نے صلح کی بات کی اور میں نے چھوڑ دیا، تو سرکار نے ان کی پیشانی کو چوم کر فرمایا کہ چچا جان آپ نے جو فیصلہ کیا بالکل درست کیا۔ اب اس کو دیکھیے، یہ ہجرت کے 7ویں مہینے کے بعد تو مسلمان بدر میں اگر قافلے کو لوٹنے جاتے تو یہ بہترین موقع تھا، اس میں ابو جہل بھی مارا جاتا، 300 بندے مارے جاتے اور مال آ جاتا، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انبیاء کی طرف تانا بننا اور ان کی سیرت پر حملہ کرنا، تو میں ایک بات یہاں پر کرنا چاہتا ہوں کہ انجیل مقدس کو اٹھا کر آج آپ دیکھیں، انجیل مقدس جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ باقاعدہ موجود ہے، ہم کوئی تنقید کی نیت سے بات نہیں کر رہے، لیکن بائبل کی مثال آپ کے سامنے آج دیتے ہیں۔ انجیل مقدس کو اگر آپ اٹھائیں تو متا کا باب نمبر 10 اور اس کی آیت نمبر 34 اور 35 پڑھ کر آپ دیکھیں، اس میں حضرت عیسیٰ کہتے ہیں کہ میں زمانے میں صلح کروانے نہیں آیا، میں تلواریں لڑوانے کے لیے آیا ہوں، یہ بائبل کے اندر موجود ہے۔ اچھا، اسی طرح بائبل انجیل مقدس میں آ جائیں لوقا کے لیے، میں صرف حوالہ دے رہا ہوں، لوقا کے اندر اگر آپ آ جائیں تو لوقا کی آیت نمبر 54 کو اگر آپ دیکھیں گے تو وہاں پر حضرت عیسیٰ کا خطبہ موجود ہے کہ میرے ماننے والوں اپنا بٹوا دے دو، اپنا بٹوے کی چیزیں بیچ دو، اپنے پوشاک اور لباس بیچ دو، تلواریں خریدو۔ تو میں پوچھتا ہوں بائبل کو سامنے رکھتے ہوئے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل مبارک کو سامنے رکھیں، اور نتیجہ یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جس قوم کو تبلیغ کی تھی اس قوم نے جب آپ کا راستہ روکا تو 3 سال صرف شبیر بھائی 3 سے پونے 3 سال گزرے تھے کہ حضرت عیسیٰ نے تلوار اٹھانے کا حکم دے دیا تھا۔ اللہ اللہ، حضرت عیسیٰ نے یہاں تک کہہ دیا جو بائبل کے اندر موجود ہے کہ تلواریں اٹھاؤ، اپنے کپڑے پوشاک برتن بیچو، لیکن تلوار اٹھاؤ اور دشمنوں کے اوپر چڑھائی کر دو، لیکن رسول کریم نے 15 سال صبر کیا۔ تو لہٰذا میں یہ کہنا چاہتا ہوں حضرت عیسیٰ کے اس عمل پر معاذ اللہ ہم تنقید نہیں کر رہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی نبی کی تحریک کو اور اس کے کسی بھی اقدام کو تعلیم کے علاوہ کچھ نہیں سمجھایا جا سکتا، لہذا انبیاء کے کرام ان کے خلاف خاکے بنانا، ان کی سیرت کو مسخ کرنا اور تانا بننا، تو شرم کرنا چاہیے ان لوگوں کو۔ سریہ حمزہ کے واقعے کو سامنے رکھ کر، بائبل کے اس حوالے کو واقع رکھ کر کہ اللہ کا جو بھی نبی آتا ہے اس کے عمل میں دہشت گردی نہیں ہوتی، بربریت نہیں ہوتی، مال کی محبت نہیں ہوتی، وہ تعلیم ہوتی ہے کہ اگر ایک فرعون کو ختم کر کے پورے معاشرے کو بچا دیا جائے تو اس فرعون کو ختم کرنا یہ اخلاق ہوتا ہے، دہشت گردی نہیں ہوتی۔ کیا بات ہے حبیب رب، پھر اسی پہ بریک پہ جائیں گے۔ حبیب رب العلا محمد شفیع روز جزا محمد، نگاہ کا مدعا محمد، خیال کا سرا محمد، درود بھیجا ہے خود خدا نے، درود بھیجا ہے خود خدا نے، رموز کو ان کے کون جانے، کہیں وہ محبوب کبریا تھے، کہیں لقب ان کا تھا محمد، کہیں وہ محبوب کبریا تھے، کہیں لقب ان کا تھا محمد، اسی تمنا میں جی رہا ہوں، اسی تمنا میں جی رہا ہوں کہ جا کے روزے کی جالیوں پر سناؤں میں
हाल दिली में उनको सुनाऊं, हाल दिली में उनको सुने मेरा माजरा मोहम्मद हबीबे, ये सब तुम्हारा करो है आका। खुश आमदीद। हाँ जी शेफ मेराज, आपने पहले तेल के अंदर प्याज के बाद ऊपर आपने डाला पालक उसको के भूनने के बाद हमने मसाले डाले पालक में, चिकन स्टॉक पाउडर डाला, कुटी हुई मिर्चें, नमक, व्हाइट पेपर और करी पाउडर। इसके बाद आपने डाल दिया कॉर्न और हरी मिर्चें थोड़ी सी कुटी हुई डाली हैं हमने, चॉप करके हरी मिर्चें डाली हैं। अब राइस डाल, अब ये पक गया। हाँ, अब इसमें हमने राइस डाल दिए। अब इसमें हम पानी बराबर कर देंगे। तो जो है पानी का लेवल राइस से आधा इंच ऊपर रखना है, तो ये इसी में ही पक जाएंगे बस, और खिले खिले भी रहेंगे। इसको अब हमने स्टीम करना है बस। क्या बात। और साथ में हमने ड्रिंक भी बना दी। ड्रिंक देखें जरा, कलाकंद और मिल्क को मिक्स किया है, और साथ में हमने जामे शीरी ऐड किया। देखें, आधा व्हाइट आधा गुलाबी नजर आ रहा है। कलाकंद आपको कहाँ से मिल गया? मिठाई की दुकान से खुली हुई है। हाँ, आज तो लॉकडाउन खुल गया है ना, 5 बजे से पहले। 5 बजे के बाद कोई नजर नहीं आएगा। जैसे 4 बजे ही जो है ना वो मोबाइल आ जाती है। 4 बजे बंद करना शुरू कर, बंद करो बिल्कुल। और अपनी सेहत का ख्याल रखना है, क्योंकि सारे दुकानदार हमारे भाई, मुझ समेत हम सब जो बाहर निकलते हैं, वापस हम अपने बच्चों, अपनी माँ, अपने बाप, अपनी बहनों और बीवी बच्चों के पास जाते हैं, तो ख्याल रखेंगे तो उनको इन्फेक्शन नहीं लगेगा। इसका ख्याल रखना है, ठीक है। अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए। कलाकंद में दूध में कलाकंद डाल के ब्लेंड कर लिया, और साथ में हमने जामे शीरी इसमें ऐड कर दिया। क्या बात है। उजागर साहब बताइए जरा ग़ज़वा बदर से मुतालिक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह किबला शाह साहब ने आज जिस तरह बिल्कुल उसको इब्तिदा से लिया और बिल्कुल उस मकाम तक पहुंचा दिया। अब देखिए, ग़ज़वा बदरुल कुबरा इस्लाम की पहली जंग और बहुत बड़ा मारिका खैरोशर, मारिका हक़ व बातिल, जिसे यौमुल फुरक़ान कहा जाता है। अब जाहिर सी बात है, यहाँ पर हक़ के अलमबरदार हैं और वहाँ बातिल के तरफदार हैं। अब दोनों के दरमियान, ये खैर शर के दरमियान जो अज़ली लड़ाई है, खैर शर के दरमियान जो मारिका वजूद है, वो समझे अब मारे से वजूद में आने वाला है। अब यहाँ पर देखा जाए कि ये कुदरत को मंजूर था ये जंग लाजमी हो, क्योंकि कुफार बार बार मेरे मुस्तफा का मजाक उड़ाते थे, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, और बार बार कहते थे जो तुम्हारा वादा है वो कब पूरा होगा। बार बार इस्तेज़ा करते थे, कब पूरा होगा, कब पूरा होगा। यानी वो तमाम उन्होंने परेशानियां थी उनकी, जो उनके एतराजात थे वो करना शुरू कर दिए। अब अल्लाह ताला ने ग़ज़वा बदरुल कुबरा का यहाँ पर ये नतीजा रखा है ताकि उनको पता चल जाए कि उनके साथ क्या होने वाला है, उनका अंजाम क्या होने वाला है। अब बताएं कितने कम कलील तादाद में मुसलमान हो, 313 की तादाद में, और यहाँ 1000 कुफार हैं, और यहाँ उनके पास तमाम चीजें हैं, सामान है, आलाती हर्ब है, सब चीजें मौजूद हैं, और मुसलमान बिल्कुल व अंतुम अदिल्ला बेसरो सामानी की हालत के अंदर है। और कुदरत को क्या मंजूर है। अब कुछ मौज़ात का ज़हुर हो रहा है कि उन्होंने बड़ी नरम जमीन को ले लिया, हमवार जमीन है, नरम जमीन है, पानी भी वाफिर मिकदार मौजूद है, और जो मुसलमानों के हिस्से में आई है ये सख्त पथरीली जमीन है और पानी भी मौजूद नहीं है। फिर अल्लाह ने बारिश को बरसा दिया, वहां कीचड़ हो जाती है और यहाँ जमीन अच्छी हो जाती है। अभी कुदरत का देखें। वाह वाह वाह। और फिर एक ऐसा वक्त भी आया, कुरान कहता है कि अल्लाह ताला ने दोनों जगह पर नींद को तारी कर दिया। अब वो नींद में कुफार क्या देखते हैं कि मुसलमानों की तादाद बहुत कलील नजर आती है, और मुसलमानों को नजर आता है कि कुफार बहुत कम तादाद में, ताकि लड़ाई शुरू हो जाए, मुसलमानों पर उनकी हैबत तारी ना हो और वो मुसलमानों को बहुत बड़ी तादाद में न समझे। अब क्या अल्लाह में बल्कि ये भी आलम लिखा उलमा ने फरमाया कि जैसे अबू जहल पहाड़ी पे चढ़ के देखा, मुसलमानों को देखा, तो अल्लाह ताला ने उसकी निगाह में मुसलमानों की तादाद इतनी कम दिखा दी, वो हंसने लगा। कहता है कि मुसलमान हमसे लड़ेंगे, किब्र नखवत का आलम देखिए, गुरूर रवूना देखिए। कहता है कि मुसलमान हमसे लड़ेंगे, हम इनको मारेंगे नहीं, हम तो इनको रस्सियों के साथ बांधेंगे और अपने साथ ले जाएंगे। कत्ल करने सोचते हैं, क्या लड़ेंगे हमसे, रस्सियों के साथ बांधेंगे और अपने साथ ले जाएंगे। और उस दिन मेरे आका की रिक्कत अंगेज दुआओं का देखिए हाल क्या था। अरीश में मौजूद है और सजदे की हालत में है। मौला अली फरमाते में बार बार पलट कर आता, कई बार पीछे आया तो देखा कि हुजूर सजदे की हालत में है और रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआएं कर रहे हैं, या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम का विर्द जारी है। तो पता चला कि इंसान जब भी मुश्किल में है, मुश्किल में हो तो ये विर्द कर ले, खासतौर पर या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिक अस्तगीथ पढ़ ले, या हय्यू या कय्यूम का विर्द करे, क्योंकि जंगे बद्र में ये आपका आलम था कि हुजूर का विर्द था।
اسی طرح حسبنا اللہ نعم الوکیل کا ورد کریں، جنگوں کے اندر مدد ہوتی ہے، اور جب ایمان مضبوط ہوتا ہے نا، ایقان مضبوط ہوتا ہے، تو فرشتوں کی مدد بھی آتی ہے، اللہ کی مدد بھی شامل حال ہو جاتی ہے، تو سامان ہر پر وہ بھروسہ نہ ہو، آپ کا بھروسہ ایک واحد اللہ پر ہونا چاہیے۔ کیا بات ہے۔ اچھا شاہ صاحب، اب یہ لشکر کو روکنے کے بعد ایک نیگوسیشن ہوئی اور حضرت امیر حمزہ نے اس نیگوسیشن میں کامیابی حاصل کی، سرکار بھی اس فیصلے پہ خوش ہوئے، اور پھر یہ ایک ایگریمنٹ کی طرف بات جا رہی تھی، وہاں سے آپ سٹارٹ لیں۔ جی بالکل، میں نے بھی آپ کی خدمت میں ابتدا سے لے کر سریہ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک چند باتیں عرض کی۔ یہ وقت تو گزر گیا اور مسلمانوں نے ایک ان کو گویا کہ اشارہ دے دیا کہ اگر آپ کوئی شرارت کریں گے اور اس طرح کا اقدام دوبارہ دہرائیں گے تو پھر ہماری طرف سے پھر سخت جواب ہوگا۔ اچھا، لیکن وہ پھر باز نہ آئے۔ اب حال یہ ہوا کہ اب ایسا ٹرننگ پوائنٹ تھا کہ اس کو ضائع نہیں کیا جا سکتا تھا، اس کو مس نہیں کیا جا سکتا تھا۔ یعنی رمضان مبارک کی ابتدا میں حضور علیہ السلام کو اطلاع مل گئی سن 2 ہجری میں، جس میں روزے فرض ہوئے تھے۔ صحیح۔ اور حضور یہ بھی قبلتین، قبلہ بھی تبدیل ہوا تھا۔ یہ سارے واقعات بالکل قریب قریب ہیں۔ سرکار کو خبر ملی کہ ابو سفیان ایک بڑا کامیابی تجارتی قافلہ لے کر، جس میں بڑا نفع ہوا ہے، وہ ملک کے شام سے مکہ جا رہے ہیں۔ اور ابھی میں نے عرض کیا کہ جب ان کو شام سے گزرنا ہوتا تھا تو مدینے کے سراؤنڈنگ سے وہ گزرتے تھے، اور مسلمانوں نے کہا کہ یہیں ان کو ہم روکیں گے تاکہ یہاں سے ان کو ہم آگے جانے نہیں دیں گے۔ اور اس قافلے تو اور بھی گزرتے تھے، اس پر ہاتھ کیوں نہیں رکھا؟ اس پر رکھنے کی وجہ یہ تھی کہ یہ ایسا ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوا کہ حضور کو باقاعدہ خبر دی گئی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو قافلہ جا رہا ہے تجارتی، اس میں مکہ کے ہر چھوٹے بڑے غریب و امیر کا مال لگا ہوا ہے۔ اچھا، اگر اس کو روک دیا گیا تو پورا مکہ گھٹنوں کے بل آ جائے گا نیچے، یعنی قریش مکہ آ جائیں گے نیچے، اور ان سے پھر گویا کہ تبادلہ خیال ہو سکتا ہے۔ سرکار نے اس موقع کو بالکل ضائع نہ فرمایا، صحابہ کرام کی مشاورت بلائی اور چل پڑے، کیونکہ لڑائی کا ارادہ نہیں تھا، جنگ کی طرف کوئی تھے نہیں، لہذا کچھ صحابہ مدینے میں رہ گئے، کچھ صحابہ سرکار کے ساتھ روانہ ہوئے، اور روانہ جو ہوئے وہ تقریباً ان کی تعداد 300 سے زیادہ، 313 317 کے لگ بھگ تھی۔ اس میں سے چند کو منتشر کر دیا گیا تھا تاکہ وہ ادھر ادھر کی نگرانی کرتے ہوئے ساتھ میں رہیں۔ 70 کے قریب اونٹ تھے، تقریباً پیدل تھے، یعنی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ایک سواری کے اوپر 3 بندوں کی باری آتی تھی۔ حضرت ابو لبابہ کا ایک سواری تھی، اس پر سرکار کی باری تھی، ابو لبابہ کی باری تھی، اور مولا علی کی باری تھی۔ اچھا، اور یہ طے کر لیا گیا تھا کہ فلاں علاقے تک سرکار بیٹھیں گے، فلاں علاقے تک ہی۔ اب پہلے سرکار کو بٹھایا، جب وہ علاقہ سامنے آ گیا تو حضور علیہ السلام نے ابو لبابہ اور علی سے کہا کہ رک جاؤ اور ہمیں اترنے دو۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ کیسے اتریں گے؟ طے تو یہی ہوا تھا کہ یہاں تک آپ بیٹھیں گے، اس کے بعد ابو لبابہ پھر علی بیٹھیں گے، لیکن یا رسول اللہ ہم اپنی باری آپ کو اثار کرتے ہیں۔ سرکار نے فرمایا یہ اثار کر کے تم ثواب کما رہے ہو اور یہ پیدل چل کے تم ثواب کما رہے ہو، تو پیدل چل کے ثواب کمانے میں تو تم سے زیادہ اللہ کی بارگاہ کا واہ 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 واہ۔ تو یہاں سے دیکھیں کتنا بیلنس رکھا گیا ہے۔ وہ لوگ جو سرکار کے ابرو کے اشارے پر جان دینے کے لیے تیار تھے، سرکار نیچے اترے اور ابو لبابہ کو اوپر بٹھایا گیا۔ اللہ اکبر۔ حضرت عمر کی تو مثال دی جاتی ہے، لیکن بدر کے اندر ہی تو سرکار دو عالم کی مثال ہے۔ تو گویا کہ اس طرح یہ سواری کا سلسلہ آگے بڑھا۔ یہ الگ بات تھی کہ پھر وہ بیٹھے کہ نہیں بیٹھے۔ اب جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کے اس قافلے کو روکنے کا مکمل ارادہ کیا، ادھر ابو سفیان کے مخبروں نے یہ بات کر دی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو لے کر تمہیں روکنے کے لیے آگئے، اور تمہیں یہاں پر روکیں گے اور یہاں پر تمہیں گویا کہ بریک کر کے اپنے مطالبات منوائیں گے۔ اس نے وہاں سے خبر بھیج دی مکہ، فوراً دوڑایا ایک بندے کو، اور اس نے کہا کہ لشکر تیار کرو، مسلمان ہماری طرف آ رہے ہیں، اس سے پہلے کہ مسلمان ہمیں پکڑ لیں تو تمہارا تو سب کا مال یہاں پر رکھا ہوا ہے، اگر یہ قافلہ روک دیا گیا تو تمہاری رسد کٹ جائے گی اور مکہ کا بچہ بچہ بھکاری ہو جائے گا، ہر دکان خالی ہو جائے گی، لوگ بھوک سے مر جائیں گے۔ وہاں سے ابو جہل نے گویا کہ وہ تو تیار بیٹھا تھا، اس کے سر پر بھوت سوار تھا، اس نے جناب لوگوں کو تیار کیا، 1000 کا لشکر تیار ہوا، وہ وہاں سے روانہ ہوئے۔ تھوڑی دیر کے بعد ابو سفیان نے جب حالات کو دوبارہ انالائز کیا تو اس نے ابو جہل کو پیغام بھیجا کہ اب تمہاری ضرورت نہیں، کیونکہ ہم نے اب جو ہمارا اصل راستہ تھا اس کو ہم نے چینج کیا، چینج کر کے ہم سمندری راستے کی طرف آ گئے ہیں، لہٰذا اب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں پکڑ نہیں پائیں گے، ہم ان کی رینج سے باہر نکل گئے اور جنگ بھی ٹل گئی ہے، لہٰذا تم واپس چلے جاؤ۔ اب دیکھیں بالکل انہوں نے صحیح بات کی، جنگ ٹل گئی ہے، تم واپس چلے جاؤ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اب ہم اتنا دور نکل آئے ہیں کہ وہ اگر کوشش بھی کر لیں تو ان کے لوگ ہمیں پکڑ نہیں سکتے۔ لیکن ابو جہل نے کہا اب تو تلواریں نکل پڑی ہیں، سر پر ہم نے پگڑیاں باندھ لی ہیں، تکبر، اور ہم نے محلہ چھوڑ دیا، یعنی اس کی موت اس کو وہاں بلا رہی ہے۔ اب جب یہ یہاں سے نکلا، ابو سفیان روک چکے تھے، ابو سفیان وہاں سے آگے بڑھ گئے،
सरकार को खबर पहुंच गई आधे मैदान यानी आधे सफर के अंदर कि अबू जहल लश्कर लेकर आया है। सरकार दो आलम ने कहा कि मैं तो पीठ दिखाकर नहीं जाऊंगा। अब सहाबा किराम से मशवरा किया कि तुम क्या चाहते हो। सहाबा किराम ने बढ़कर यह कहा कि या रसूलल्लाह ये बदर क्या है, अगर आप हमें एथोपिया अफ्रीका तक हबशा तक अगर घोड़े दौड़ाने के लिए कहेंगे वाह, वाह, वाह। तो या रसूलल्लाह हम चले जाएंगे। क्या बात। साद बिन मुआज ने कहा कि हुजूर बदर में तो हमें बचने की उम्मीद है, ये सामने समंदर मौजूद है, इसमें अगर हम डूब गए तो बचने की तो कोई उम्मीद नहीं वाह, है। वाह। अगर आप हमें हुक्म दे के घोड़ों के साथ इस अंधेरे समंदर में कूद जाएं अल्लाह। जिसमें आने की कभी उम्मीद नहीं है, तो या रसूलल्लाह आपके कहने पर हम घोड़े समंदर में उतार देंगे। क्या बात। तो आप बेफिक्र रहिए, हम आपके साथ हैं। सरकार की आंखें खुशी से नम हो गई और सरकार ने फरमाया सयुहज़मुल जमउ व युवल्लून अद-दुबर, तुम्हारे इस इत्तेफाक ने बता दिया है कि अब कुफार की सफों में इंतशार होगा और वो पीठ दिखाकर भागेंगे और अल्लाह की नुसरत आ जाएगी। क्या बात है, सुभान अल्लाह। मुलाकात होती है आपसे मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुशामदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं ग़ज़वा-ए बदर के वाक़े से मुताल्लिक गुफ्तगू सुन रहे हैं और देख रहे हैं न्यूज़ 1 से बरकत रमजान की नशरियात। हमारा मैक्सिकन कॉर्न राइस अभी स्टीम पर है, जैसे ही स्टीम मुकम्मल हो जाएगी इसकी प्रेजेंटेशन करेंगे और ड्रिंक हमारी तैयार है। और शाह साहब गुफ्तगू कर रहे थे, अब हम आ गए हैं मैदान बदर। जी साहब। देखिए सहाबा किराम रिदवानुल्लाह अजमईन ने जब पूरे एतमाद का ऐलान कर दिया रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, और बदर में उस वक्त मुसलमान पहुंच गए। जिस तरह अल्लामा उजागर साहब ने फिर सारी तफसील आपकी सामने जिक्र की कि बदर के अंदर सफ़ों की तरतीब क्या थी, नुज़ूल बारिश क्या था, और बारिश जब हुई तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया युज़हिब अन्कुमुर रिज्स अश-शैतान। सुभान। जिस तरह अहले बैत के लिए फरमाया इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अन्कुमुर रिज्स, इधर फरमाया युज़हिब अन्कुमुर रिज्स अश-शैतान, यानी उनसे भी अल्लाह ने रिज्स को दूर किया है और सहाबा से भी रिज्स को दूर किया। ये सूरह अनफाल की आयत है जिसका अहले बैत के लिए इरशाद हुआ। सहाबा किराम रिदवानुल्लाह अजमईन ने जो नज़ायर जिक्र किए तो उनकी मजीद हौसला, क्योंकि जब उन्होंने अपने सरों को पेश करने के लिए जब हामी भर ली और आ गए तो फिर अब कुदरत ने पर्दे हटाकर बता दिया कि कल होना क्या है। हाँ। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने एक दिन पहले, जैसा कल जंग होनी है तो आज सहाबा किराम को ले गए, क्योंकि जो उनके खास सुरमा थे उतबा, शेबा, अबू जहल, ये बड़े उनके जो रईस थे जिस पर उनको फख्र था। जिस तरह अल्लामा साहब ने कहा कि जिस तरह मुतकब्बिराना जुमला कह रहे थे, तो अब अल्लाह की जानिब से राज के पर्दे हटे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान में ले जाकर सहाबा किराम को अपने असे से लंबी लाइन हुजूर ने खींची। अच्छा। फरमा कल अबू जहल यहां गिर कर मरेगा। अल्लाह अल्लाह, यानी जंग कल होनी है, हाँ, बता आज रहे हैं। बता आज रहे हैं। वाह वाह। एक लाइन खींच के फरमा हादा मसरउ अबा जहलिन, फिर दूसरी लाइन खींची, फरमा हादा मसरउ शैबा, तीसरी लाइन खींची, फरमा हादा मसरउ फुलां, जो जिनके खौफ तारी हो सकता था। कहा कि अब तुम जब मुकम्मल तौर पर आ गए हो ना, पहले तो हम नहीं बताते थे, लेकिन अब जब तुम आ गए हो जान हथेली पर लेकर, तो अब तुम्हें पहले ही बताते हैं कि रिजल्ट क्या आएगा। यानी अब एग्जाम होने से पहले अब तुम्हें बता देंगे क्योंकि तुमने अपने आप को पेश कर दिया। तो ये सहाबा किराम रिदवानुल्लाह अजमईन के दिल की सफाई की तरफ इशारा है। और रसूलुल्लाह को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसे इल्म की वुसअत अता फरमाई थी। और जब जंग खत्म हुई तो सरकार फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं कि लोग तो एक तरफ चल पड़े, मैं लौटकर उस जगह पर आया जहां सरकार ने अपनी लाठी से इशारा किया था। कहते हैं कि अल्लाह की इज्जत की कसम, जिसने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल बरहक बनाकर भेजा है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस जगह लाइन खींची थी, जिसके नाम से खींची थी, ये नहीं कि ये उधर गिर गया तो ये इधर गिर गया, और ये कहीं और गिरना तो अलग बात है, लाइन भी नहीं बदली। फारूक आजम कहते हैं जिसके नाम की जो लाइन खींची थी वो काफिर वहीं गिरकर मरा, बाल बराबर भी फर्क। वाह वाह वाह। और दुआ का जिक्र अल्लामा साहब कर रहे थे। सैयदना सिद्दीक अकबर कहते हैं कि सरकार ने खड़े होकर उसकी करके दरख्त की ऐसी दुआ की और ऐसी रिक्कत तारी थी कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कांधे मुबारक से चादर गिर गई, यानी ऐसी रिक्कत थी। और सरकार का वो रोना अल्लाह की बारगाह में या हय्यु या क़य्यूम कहकर उम्मत की दुआ मांगना, अल्लाह की नुसरत को तलब करना, उस वक्त हुजूर की जुबान पाक से जुमला निकला कि या अल्लाह, आज अगर ये मुसलमान मैदान बदर में मार दिए गए ना, और अगर आज इनको शिकस्त हो गई ना या अल्लाह, तो कयामत तक फिर तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। इधर इशारा किस बात का था? वाह वाह। कि अब कोई नबी आएगा नहीं। वाह वाह। ये दुआ खत्म नबूवत की वाज़ेह वाह दलील। वाह वाह। ये होता कि ये जिल्ली आएगा तो बरोजी आएगा तो फलाना आएगा, ये सारे गलीज ख्यालात इस दुआ से रफा हो जाते हैं अल्लाह। और बात वाज़ेह हो जाती है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि या अल्लाह, अगर ये मुट्ठी भर मुसलमान आज शिकस्त खा गए तो कयामत तक तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं आएगा, इसलिए कि अब मेरे बाद कोई नबी आएगा ही नहीं।
نہ کوئی امت آئے گی تو تو نصرت فرما. اور نصرت پھر کیسی آئی, اور صحابہ کیسی جواں مردی کے ساتھ لڑے ہیں. اللہ اکبر. آپ دیکھیں ایک صحابی کے پاس تلوار نہیں ہے, سرکار کے پاس جا کر کہتے ہیں یا رسول اللہ میرے پاس تلوار نہیں ہے. حضور نے فرمایا جا وہ کھجور کی جو شاخ پڑی اٹھا کر لیا. وہ کھجور کی ڈنڈی زمین پر پڑی ہوئی ہے, سرکار نے اس کو لیا اور فرمایا کونی سیف, تلوار بن جا, اس کے ہاتھ میں دے دی. اب جا کر وہ لڑنے لگے تو جناب وہ کھجور کی لچک والی شاخیں ان کے لوہے کی تلواروں سے لڑ رہی ہے. اللہ. اور باقاعدہ وہی کام کیا جو تلوار کرتی ہے, اور اس تلوار کا نام انہوں نے عون رکھا. صحابہ کی جرت آپ دیکھیے. اللہ اکبر. حضرت مولا مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بے نظیر اور بے مثال شجاعت بدر کے اندر آپ کو نظر آتی ہے, صحابہ کرام کی نظر آتی ہے. حضرت قتادہ بن نعمان کی طرف جو سرکار کا معجزہ ظاہر ہوا, آپ دیکھیں میں اور آپ اگر کہیں جا رہے ہوں اور تیز ہوا چلے, آندھی چلے, ہماری آنکھوں میں خدا نہ کرے غبار آ جائے تو بندے کے حال کیا ہوتا ہے. اللہ, بندہ کتنا پریشان ہو جاتا ہے. تو وہ صحابی حضرت قتادہ بن نعمان وہ جنگ میں مصروف ہیں اور سامنے سے ایک نے تیر مارا اور تیر ان کی الٹی آنکھ میں آ کر لگا. آپ اندازہ لگائیے تیر کی تیزی, اور وہ تیر آ کر ایک کی آنکھ کے اندر پیوست ہو جائے. تو میں پوچھتا شبیر بھائی بتائیے کہ اس کے بدن پر, اس کے مزاج پر, اس کی طبیعت پر کیا گزری ہوگی, تکلیف کا عالم کیا ہوگا, تکلیف کا عالم کیا ہوگا. لیکن وہ خدا کے شیر نے اس تیر کو اپنی آنکھ سے کھینچ کر نکالا, اور قریب تھا کہ جناب جو ہے کہ وہ ان کی آنکھ جو ان کے منہ پر بہ رہی تھی اور جو باقیات بہ رہے تھے تو درد بڑا ہونے لگا ہلنے کی وجہ سے. تو آپ نے خنجر نکالا اور خنجر نکال کر ایک ساتھی سے کہا کہ اس کو یہاں سے کاٹ دے تاکہ یہ کٹ جائے اور میں کپڑا باندھوں, ایسا نہ ہو کہ دشمن رسول اللہ تک پہنچ سکے. اللہ اکبر. تو کسی نے کہا کاٹو نہیں, حضور کو جا کر بتاؤ کہ میری آنکھ کے ساتھ یہ ہوا. تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ سرکار کا تو یہ کام ہی نہیں ہے, سرکار کا کام تو مجھے جہاد کے مسائل سمجھانا ہے, قرآن سمجھانا ہے, تعلیم دینا ہے, غسل وضو سمجھانا ہے. نہیں, صحابہ کا عقیدہ تھا کہ امت کی شرعی ذمہ داری بھی, شرعی ضرورت کو بھی حضور پورا کریں گے, روحانی ضرورت کو بھی حضور پورا کریں گے, مادی ضرورت کو بھی حضور پورا کریں گے. اب جب وہ لوٹ کر آئے اور ان کے چہرے پر آنکھ بہ گئی تھی تو سرکار دو عالم نے فرمایا یہ کیا ہوا. کہنے لگے حضور یہ آنکھ بہ گئی ہے اور میں اس کو کاٹ کر پھینکنا چاہتا ہوں. کسی نے کہا کہ میں آپ کی اجازت لوں. سرکار نے فرمایا ایسا نہ کرنا, قریب آؤ. قریب لا کر جو ان کے چہرے پر جو خون سوکھ چکا تھا اور جو باقیات بچی ہوئی تھی, حضور نے اپنے مبارک انگلیوں سے اس کو کھروچ کر ان کی آنکھ میں رکھا اور یہاں سے صرف اپنا تھوک مبارک, لعاب مبارک ڈالا. ان کی آنکھ اسی وقت دیکھنے لگ گئی. یہ ایسا عجیب معجزہ ظاہر ہوا ہے. اللہ, بلکہ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ ان کی نسلوں میں 6 سے 7 پشت تک الٹی آنکھ سے زیادہ نظر آتا تھا, کہ جس میں ان کے پردادا کی آنکھوں کے اندر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن لگا تھا. تو یہ سارے معجزات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی جرت و استقامت کے حوالے سے ظاہر ہوئے, اور جو جو مسلمانوں کے مقابلے میں آئے تھے ان کو اٹھا کر کلیب بدر کے اندر پھینک دیا گیا. اور جب پھینک دیا گیا تو سرکار منڈیر پر گئے کہ جس کنویں کے اندر کفار کو پھینکا گیا تھا, ادھر کھڑے ہو کر انہوں نے فرمایا حل وجدتم ما وعدکم اللہ رسول حقا یا ابا جہل یا شیبہ. اے ابو جہل, اے شیبہ, پہنچ گیا نا تمہیں وہ جو اللہ اس کے رسول تم سے کہتے تھے, اور تم اپنے ٹھکانے پر پہنچ گئے. حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ آج تو ان کے بدن میں روح بھی نہیں ہے, آپ ان سے بات کیسے کر رہے ہیں. سرکار نے فرمایا عمر یہ تم سے زیادہ میری بولی سن رہے ہیں لیکن جواب نہیں دے سکتے. تو جب مرنے کے بعد کافر سن سکتا ہے جس پر عذاب ہو, تو عذاب کو چکنے کے لیے جب اس کے لیے یہ حس موجود ہوتی ہے تو اہل ایمان جو وہ اجر قبر میں پانے کے لیے وہ کیسے گویا کہ حیات سے خالی ہو سکتا ہے اور سننے سے خالی ہو سکتا ہے. تو بدر نے کئی عقدے حل کر دیے اور کئی معاملات کو واضح کر دیا. آج میں آخری جملے پر بات ختم کرنا چاہتا ہوں. آج ہمیں چاہیے کہ بدر میں اصل فتح جو صحابہ کی تھی نا وہ اطاعت رسول میں تھی. بے شک, کہ جو رسول نے کہہ دیا دن تو دن, رات تو رات. یہ اطاعت اگر امت کے اندر دوبارہ لوٹ کر آ جائے اور اپنی کھوپڑی چلانا, اپنے مزاج چلانا, ان تمام چیزوں کو ادھر رکھ دے اور میڈیا کے اوپر ایسے ایسے کو لانا کہ جو کہے کہ سنت اور ہے, حدیث اور ہے, اس کو مانو, تراویح کو نہ مانو, فلاں کو نہ مانو, تو ایسے لبرلوں سے اگر اس امت کی جان چھٹ جائے اور صحابہ کی طرح وہ تقوی اور دیوانگی آ جائے نا, تو آج بھی اقبال نے کہا ہے کہ بدر کی فضا پیدا ہو سکتی ہے اور اسلام کو غلبہ مل سکتا ہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ, ماشاءاللہ. زبردست گفتگو ہو گئی آج غزوہ بدر پر. کچھ منٹ ہمارے پاس باقی ہیں, اس میں انشاءاللہ دیگر گفتگو بھی کریں گے, ریکیپ کریں گے. تب تک شیف معراج. جی بالکل. کارن رائس جو ہم نے بنایا ہے اس کے لیے پالک ہم نے لی تھی اور کارن جو ہے ٹن والا لیا تھا, سویٹ کارن. اور سب سے پہلے آئل میں جو ہے پیاز تھوڑا سا بھون کے اور اس میں ہم نے پالک ڈالا. پالک بھوننے کے بعد اس میں ہم نے مسالے ڈالے, کٹی ہوئی مرچیں, نمک اور جو ہے کری پاؤڈر اور چکن اسٹاک پاؤڈر, یہ ڈال کے اس کو بھون لیا. 5 چیزیں ڈالی. 5 چیزیں ڈالی.
उसके बाद जो है पंजतन पाक की बरकत से उसके बाद हमने हरी मिर्चें और इसमें कॉर्न डाल के इसको भून लिया। उसके बाद इसमें थोड़ा पानी ऐड कर दिया, फिर राइस डाल दिए। राइस डालने के बाद पानी मुकम्मल करके इसको स्टीम कर लिया। माशाअल्लाह। कॉर्न राइस तैयार हो गया हमारे। कॉर्न राइस, मैक्सिकन कॉर्न राइस, मैक्सिकन कॉर्न राइस, और ये खाएंगे हम कराची में। बिल्कुल तारिक रोड। स्पाइसी है ये। तारिक रोड पे। तारिक रोड। और लाहौर वाले भी खा सकते हैं, पिशावर वाले भी खा सकते हैं। होगा मैक्सिकन, खाया पाकिस्तान की गली गली में जाएगा। बिल्कुल। चले जी, चलते हैं ब्रेक की जानिब, वापस लौटेंगे। हमारे पास कुछ मिनट्स होंगी। तो आज 17 रमजान है। अल्लामा शाह अहमद दुरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत पर गुफ्तगू करेंगे, फिर जाएंगे मुनाजात पर और बरकत इफ्तार पर, डिटॉल के काउंटर पर भी जाएंगे। सब कुछ होगा मुख्तसर से वक्फे के बाद।